बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ईरान के साथ जंग बंदी खत्म हो चुकी है, उनके साथ वक्त जाया नहीं करना चाहता, ये कहना है सदर ट्रंप का। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी के बारे में सवाल के जवाब में कहा है कि मेरे ख्याल में ये जंगबंदी खत्म हो चुकी है। उन्होंने नेटो सरबराही इजलास के मौके पर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मैं अब इनके साथ मजीद मामलात नहीं करना चाहता। ईरान के लोग गलीज लोग हैं, उनके साथ मामलात करना वक्त का ज़िया है, वो झूठ बोलते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, ये कहना है सदर ट्रंप का। और इसी के साथ साथ आज ही अमेरिका की जानिब से ईरानी सरजमीन पर हमलों के बाद सख्त जवाबी कार्रवाई की धमकी दे जाने के चंद ही लम्हों बाद तेहरान एक भरपूर इंतकामी मुहिम का आगाज कर दिया है और वाज़ेह पैगाम दिया है कि वो इन हमलों को खामोशी से बर्दाश्त नहीं करेगा। अमेरिकी अफवाज की जानिब से ईरान भर में 80 से ज्यादा मुकामात को निशाना बनाए जाने के बाद ईरानी अफवाज ने जवाबी हमलों का सिलसिला सख्ती से शुरू किया है और यह दावा किया है कि उन्होंने भी अमेरिका पर इसी पैमाने पर जवाबी हमले और वार किए हैं। इस तेज रफ्तार तसादुम ने दोस्तों एक खतरनाक तातुल को बराह रास्त हमले और जवाबी कार्रवाई की चक्कर में तब्दील कर दिया है, जिससे सूरत हाल में शदीद कशीदगी पैदा हुई है। सरकारी नशरियाती इदारे IRIB के जरिए जारी बयान में इस्लामी इनकलाब गार्ड्स कोर यानी IRGC ने ऐलान किया है कि उसके बहरी और फिजाई अफवाज ने मुश्तरका तौर पर मिसाइल और ड्रोन ऑपरेशन के जरिए बहरीन और कुवैत में अमेरिकी अफवाज के 85 अहम फौजी अड्डों का निशाना बनाया। IRGC ने यह भी दावा किया कि इस ऑपरेशन के दौरान ईरानी अफवाज ने एक अमेरिकी MQ-9 रिपर ड्रोन को मार गिराया है। तेहरान के मुताबिक ये हमले अपने हुर्मुज में पैदा होने वाले बहरान की तनाजुर में ईरानी सरजमीन पर हालिया अमेरिकी फौजी हमलों के जवाब में किए गए हैं। ईरान के ऐलान के फौरन बाद बहरीन में मुल्क इमरजेंसी सायरन बजा दिए गए। बहरीन की वज़ारत दाखिला ने शहरियों और रहायशियों से फौरी तौर पर करीब तरीन महफूज मुकामात की जानिब मुंतकिल होने की अपील की, जबकि हुकाम खतरे का जायजा लेते रहे। बहरीन अमेरिकी बहरिया की 5वें बहरी बेड़े के सदर दफ्तर की मेजबानी करता है, जो खलीज में अमेरिकी के अहम तरीन फौजी मराकिज में शामिल होता है। दोस्तों, ईरान ने यह भी दावा किया है कि इसके मिसाइलों और ड्रोन्स ने कुवैत में अमेरिकी फौजी तनसीबात को भी निशाना बनाया है। कुवैत में अल सालिम एयरबेस कैंप, आरफिजान और दीगर लॉजिस्टिक मरकज समेत कई बड़े अमेरिकी फौजी तनसीबात मौजूद है, जो मशरक़ी वस्ता में अमेरिकी कार्रवाइयों की मुआवनत करती है और मगरबी एशिया में जंगी सरगर्मियों के आगाज से अब तक ईरानी अफवाज की जानिब से मुतअद्दिद बार निशाना बनाई जा चुकी है। दोस्तों, अगरचे ईरानी सरकारी मीडिया ने इन हमलों को कामयाब करार दिया, ताहम नुकसानात की हद के बारे में कोई आजाद जराए से तस्दीक सामने नहीं आई है। दोस्तों, ये जवाबी कार्रवाई दिन के शुरू में ईरान के खिलाफ एक बड़े अमेरिकी फौजी ऑपरेशन के बाद सामने आई है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक वाशिंगटन की जानिब से तेहरान पर अपने हुर्मुज में तिजारती जहाजों पर हमले का इल्जाम आयद किए जाने के बाद अमेरिकी अफवाज ने ईरानी फिजाई दिफाई निजाम, साहली निगरानी के रेडार, जहाज शिकन क्रूज मिसाइल की बैटरियों, फिजा से जमीन तक मार करने वाले मिसाइल मराकिज और ड्रोन लॉन्च पोजीशन को निशाना बनाया है। अमेरिका ने इस ऑपरेशन को बैनुल-अक़वामी जहाज रानी के खिलाफ ईरानी जारियत की जवाब में की गई कार्रवाई करार दिया। दूसरी जानिब दोस्तों, ईरान का मौक़िफ़ है कि वाशिंगटन ने फौजी हमले शुरू करके और ईरानी तेल की बरामदात पर पाबंदी दोबारा नाफिज करके पहले जंगबंदी के खिलाफ वर्जी की। इस ताज़ा तसादुम ने दोस्तों वाशिंगटन और तेहरान की माबैन कशीदगी कम करने के लिए कायम किए गए नाजुक माहिदों को मजीद कमजोर कर दिया है। जो कुछ अमन की जानिब रास्ता साबित होना था, वो चंद हफ्तों में ही बिखर गया। अमेरिका और ईरान एक बार फिर दोस्तों बराह रास्त तसादुम में उलझ गए हैं, जिससे खलीज फारिस में पहले से नाजुक का इस्तेहकाम तबाह हो रहा है। एक तरफ तेहरान बहरी अहदाफ को निशाना बना रहा है, तो दूसरी तरफ अमेरिका ईरानी शहरी तनसीबात पर हमले कर रहे हैं।
جس کے باعث وسیع تر علاقائی جنگ کا خطرہ ہر گزرتے گھنٹے کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے۔ تہران کے نقطۂ نظر سے واشنگٹن نے ایک ریڈ لائن عبور کر لی ہے۔ ایران کی وزیر خارجہ نے محدود تیل کی برآمدات پر عارضی پابندیوں سے استثناء ختم کرنے کے امریکی فیصلے کی شدید مذمت کی ہے اور اسے اسلام آباد میمورنڈم کی صریح خلاف ورزی قرار دیا ہے، جو جنگ بندی اور نازک سفارتی عمل کی بنیاد ہے۔ دوستو، ایک سخت بیان میں تہران نے کہا ہے کہ واشنگٹن اس معاہدے کی خلاف ورزی کی تمام نتائج کا مکمل ذمہ دار ہوگا اور خبردار کیا ہے کہ ایران اپنے قومی مفادات اور سلامتی کی تحفظ کے لیے ہر ضروری اقدامات اٹھانے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ یہ سفارتی بحران تیزی سے ایک عسکری بحران میں تبدیل ہو گیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے اعلان کیا کہ امریکی افواج نے ایران کے خلاف طاقتور حملوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ سینٹ کام کے مطابق یہ آپریشن اپنے ہرمز سے گزرنے والی 3 تجارتی جہازوں پر حملوں کے جواب میں شروع کیا گیا۔ امریکہ نے ایران پر الزام عائد کیا ہے دوستو کہ اس نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلا جواز ایران جو تھا اس نے حملے کیے ہیں اور دنیا کے اہم ترین بحری راستوں میں سے اپنا ہرمز پر ایک شہری جہاز رانی کو خطرے میں ڈالا ہے۔ تازہ ترین کشیدگی دوستو اس وقت شروع ہوئی جب امریکی وزارت خزانہ نے وہ عمومی لائسنس منسوخ کر دیا جو عارضی طور پر ایرانی خام تیل اور پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت کی اجازت دیتا تھا۔ یہ استثناء ابتدائی طور پر جون میں جاری کیا گیا تھا اور 21 اگست تک نافذ رہنے کی توقع تھی، تاہم واشنگٹن نے یہ مدت کم کر دی اور تمام باقی ماندہ لین دین 17 جولائی تک ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق یہ اقدام اپنا ہرمز کے قریب تجارتی جہاز رانی پر حملوں کا براہ راست جواب تھا اور انہوں نے ایران کے اقدامات کو مکمل طور پر ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ دوستو، پابندیوں کے اعلان کے فوراً بعد جنوبی ایران بھر میں متعدد دھماکوں کی اطلاعات سامنے آئی۔ ایرانی میڈیا نے بندر عباس، سریک اور جزیرہ قشم میں دھماکوں کی اطلاعات دی ہے۔ یہ وہ علاقے ہیں دوستو جو ابنائے ہرمز پر نگاہ رکھتے ہیں اور اہم بحری و فوجی تنصیبات کے مراکز ہے۔ رائٹرز کو بتانے والے ایک امریکی اہلکار کے مطابق ان حملوں کا ہدف ایرانی فضائی دفاعی نظام، ساحلی نگرانی کے آلات، جہاز شکن کروز میزائل، فضا سے زمین تک مار کرنے والے میزائل مراکز اور ڈرون لانچ مقامات اس میں شامل تھے۔ اس عسکری کشیدگی نے اس قیاس آرائی کو ہوا دی ہے کہ آیا ایران اپنا ہرمز میں ٹریفک کو محدود کر کے جواب دے سکتا ہے۔ وہ تنگ آبی گزرگاہ اپنا ہرمز جہاں سے دنیا کی تقریباً 1/5 تیل رسد گزرتی ہے۔ دوستو، بعض علاقائی میڈیائی اداروں نے غیر تصدیق شدہ دعوے کیے ہیں کہ اسلامی انقلاب گارڈ کور یعنی IRGC کی بحریہ کے عناصر کو اپنا ہرمز میں بحری ٹریفک سے متعلق ابتدائی ہدایت موصول ہو چکی ہے، تاہم ایرانی حکام کی جانب سے مکمل بندش کے حکم کی کوئی سرکاری تصدیق سامنے نہیں آئی ہے۔ اپنا ہرمز کی بندش کی کسی بھی کوشش سے عالمی توانائی منڈیوں کے لیے سنگین نتائج کے ساتھ ایک اور بڑا بین الاقوامی بحران جنم لے سکتا ہے۔ دوستو، آج کی یہ ہماری ٹاپک اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ نیکسٹ ٹاپک تک اپنے میزبان غفور کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔